एक वर्नियर कैलिपर की तारीफ एक मापने वाले आले के तौर पर की जाती है जो लकीरी टूल और अर्स की पैमाइश के लिए इस्तेमाल होती है। इसे मापने वाले जबड़ों की मदद से गोल अशिया के कुतर की पैमाइश के लिए भी इस्तेमाल किया जाता है। वर्नियर कैलिपर एक वसी पैमाने पर इस्तेमाल होने वाला लकीरी पैमाइश का आला है जिसकी कम से कम गिनती 0.02 मिलीमीटर है। इसका इस्तेमाल लकीरी टूल और अर्स जैसे लंबाई, कुतर, गहराई की पैमाइश। एक वर्नियर कैलिपर एक अहम पैमाने वर्नियर स्केल फिक्स्ड और मुतहर्रिक जबड़े, एक गहराई की छड़ी और एक लाख स्क्रू पर मुश्तमिल है जिसमें लंबाई, गहराई और अंदरूनी स्लैश बैरूनी कुतर की मुताबिक पैमाइश फराहम करने के लिए मिलकर काम किया जाता है। ये जो मेजरमेंट है वो किस तरह से ले सकते हैं। वर्नियर कैलिपर दोस्तों एक ऐसा मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट है जिसकी मदद से हम 1 मिलीमीटर के भी 20वें हिस्से तक, यानी कि अगर 1 मिलीमीटर, जैसे आपको ये ऊपर छोटी छोटी लाइनें नजर आ रही हैं, तो ये बिल्कुल समझे कि कम से कम फासला होता है जिसको हम 1 मिलीमीटर कहते हैं। अगर उस 1 मिलीमीटर को भी खोल के हम 20 हिस्से कर दें, उसको 20 हिस्सों में डिवाइड कर दें, तो 1 मिलीमीटर के 20वें हिस्से तक हम वर्नियर कैलिपर की मदद से पैमाइश ले सकते हैं। इसके अलावा इसका एक दूसरा भाई होता है जिसको कहते हैं माइक्रोमीटर स्क्रू गेज। उसकी मदद से आप 1 मिलीमीटर के 100वें हिस्से तक जो है वो पैमाइश ले सकते हैं। उसके ऊपर इंशाल्लाह हम अलग से वीडियो बनाएं। फिलहाल हम वर्नियर कैलिपर को देखते हैं। सबसे पहले दोस्तों मैं आपको बताऊं तो वर्नियर कैलिपर को आज से तकरीबन 388 साल पहले एक फ्रांसीसी मैथमेटिशियन पेरी वर्नियर ने 14 सितंबर सन 1631 को इजाद किया था और उन्हीं वर्नियर साहब के नाम के ऊपर हम इस कैलिपर को वर्नियर कैलिपर कहते हैं। वर्नियर कैलिपर से दोस्तों रीडिंग लेने के लिए सबसे पहली चीज जो आपको पता होनी चाहिए वो ये है कि इसके अंदर कितने पार्ट्स हैं और ये कैसे काम करता है। तो दोस्तों इसके अंदर हमेशा याद रखें कि 2 स्केल होते हैं। एक स्केल होता है फिक्स और दूसरा होता है मूवेबल, यानी कि वो मूव करता है। ये जैसे आप देख लें, तो इसका फिक्स स्केल होता है दोस्तों जो कि मूव नहीं करता, फिक्स होता है, इसको कहते हैं हम मेन स्केल। और जो ऊपर स्लाइड कर सकता है, मूव कर सकता है, मूवेबल स्केल होता है, इसको कहते हैं वर्नियर स्केल। इसके अलावा इसके 2 जाज नीचे बने होते हैं जिसकी मदद से हम किसी भी ऑब्जेक्ट का या किसी भी चीज का आउटर डायमीटर मेजर करते हैं या फिर कैलकुलेट करते हैं। और जो 2 इसके ऊपर जाज बने हुए हैं इनकी मदद से हम किसी भी चीज का जो इनर डायमीटर है उसको हम मेजर या कैलकुलेट करते हैं। और इसके अलावा आपको यहाँ पर पीछे एक ये स्लाइडिंग जो है वो इसकी बार नजर आ रही होगी, तो ये जो इसकी स्ट्रिप है इसकी मदद से हम किसी भी बॉटल या किसी भी चीज का जो डेप्थ है, जो गहराई है, उसको भी मेजर कर सकते हैं। और ये हमेशा याद रखें कि वर्नियर कैलिपर की मदद से आप जो भी रीडिंग लेंगे उसका जो यूनिट आएगा वो हमेशा मिलीमीटर में आएगा। यानी कि जो वर्नियर कैलिपर होता है ये किसी भी चीज की जो मेजरमेंट है या जो पैमाइश है वो हमेशा मिलीमीटर में करता है और 1 मिलीमीटर के 20वें हिस्से तक ये जो है वो पैमाइश कर सकता है। तो वर्नियर कैलिपर से रीडिंग लेना या मेजरमेंट लेना दोस्तों बहुत ही आसान होता है। मेरे पास ये कुछ चीजें हैं, 1-2 चीजें हैं, इनका मैं आपको आउटर डायमीटर या इनकी लेंथ वगैरह कैलकुलेट करके बताऊंगा कि हमने वर्नियर कैलिपर को किस तरह से इस्तेमाल करना है और इससे किस तरह से मेजरमेंट लेनी है। दोस्तों वर्नियर कैलिपर से रीडिंग लेने के लिए, उसको समझने के लिए एक टर्म इसके अंदर यूज की जाती है, उसका पता होना नहायत जरूरी है। और उस टर्म का नाम है लीस्ट काउंट। ये जैसे ये देखें कि इसके ऊपर ये लिखा हुआ है 0.05, तो ये 0.05 इसका लीस्ट काउंट है। अब ये लीस्ट काउंट क्या चीज होती है दोस्तों, पहले मैं आपको इसके बारे में थोड़ा सा गाइड कर देता हूँ। फर्स्ट कर लें, ये मेरे पास ये एक मेजरिंग टेप है, इसको इंग्लिश में मेजरिंग टेप कहते हैं और देसी जुबान में इसको लोग इंची टेप भी कहते हैं, फीता भी कहते हैं। इसके ऊपर मैं आपको दिखाऊं तो ये देखें ऊपर वाली जो इसकी स्केल है ये इंचेस में है, 1 2 3 4 ये इंच है, और ये नीचे जो आपको नजर आ रही है ये सेंटीमीटर में है। अब इस फीते के ऊपर, ये मेजरिंग टेप के ऊपर आप दोस्तों यहाँ पर ये देखें ये बिल्कुल छोटी छोटी लाइनें हैं। एक तो ये बड़ी लाइनें हैं जैसे ये 2 3 4 और फिर एक इनकी ये सेंटर में एक लाइन है ये वाली। लेकिन दोस्तों एक बिल्कुल छोटी छोटी यहाँ पे आपको लाइनें नजर आ रही है, देखें 1 2 3, ये जो लाइनें होती हैं दोस्तों इनको कहते हैं मिलीमीटर, यानी कि ये मिलीमीटर की लाइन है। यानी कि आप देख सकते हैं कि यहाँ पर मिलीमीटर जो है वो कितना छोटा सा जो है वो फासला होता है, डिस्टेंस होता है। तो अब वो पैमाइश दोस्तों जो कोई भी मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट ले सकता है उसको कहते हैं दोस्तों लीस्ट काउंट। यानी कि आप इस इंची टेप की मदद से कम 1 मिलीमीटर तक की मेजरमेंट ले सकते हैं। तो इस मेजरिंग टेप की यानी कि इस फीते का जो लीस्ट काउंट है वो हो गया तकरीबन 1 मिलीमीटर। तो ऐसे ही दोस्तों मैं आपको बताऊं तो यहाँ पर ये जो वर्नियर कैलिपर है ये उस 1 मिलीमीटर के भी अगर 20 हिस्से कर दिए जाएं, यहाँ पर देखें कि ये वर्नियर स्केल के ऊपर 0 से लेकर ये 10 तक ये गिनती लिखी हुई है। तो ये बेसिकली इन्होंने 1 मिलीमीटर को खोल के 20 हिस्सों में तकसीम कर दिया है। और अगर आप 1 मिलीमीटर को 20 हिस्सों में तकसीम करें यानी कि 1 को 20 से डिवाइड करें तो ये आंसर आता है तकरीबन 0.05। तो यही इसका लीस्ट का। तो दोस्तों जब भी आप वर्नियर कैलिपर की मदद से किसी भी चीज की रीडिंग लेने लगेंगे तो सबसे पहला स्टेप आपने फॉलो करना है वो ये है कि आपने इस वर्नियर स्केल को बिल्कुल ऐसे
ساتھ جوڑ کے ملا لینا ہے کہ اس کے درمیان میں کوئی بھی گیپ یہاں پر نہ رہے، اور بالکل ملا کے اس کے بعد آپ نے مین سکیل کا 0 اور ورنیئر سکیل کا 0، جیسے یہ دیکھیں یہ سینٹر میں مین سکیل کا 0 ہے اور یہ نیچے ورنیئر سکیل کا 0 ہے، اس کی جو لائن ہے دوستو، یعنی کہ ورنیئر سکیل کی لائن اور مین سکیل کی لائن، یہ بالکل آپس میں اوپر نیچے ایسے الائن ہونی چاہیے، سیدھی ہونی چاہیے۔ اس کا مطلب یہ ہوگا کہ اب اس ورنیئر سکیل میں، اس ورنیئر کیلیپر میں کوئی بھی 0 ایرر نہیں ہے، لیکن اگر یہ 0 تھوڑا سا ادھر ہوا یا ادھر ہوا تو وہ پلس یہ مائنس جو ہے وہ 0 ایرر بن جاتا ہے، جس کو آپ کو آخر میں اپنی ریڈنگ میں سے مائنس کرنا پڑتا ہے۔ تو ابھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس میں بالکل بھی 0 ایرر موجود نہیں ہے۔ تو چلیے دوستو، بنا وقت ضائع کیے سیکھ لیتے ہیں کہ ہم نے ورنیئر کیلیپر سے ریڈنگ کس طرح سے لینی ہے۔ اس کے لیے میرے پاس یہ ایک جیسے فرض کر لیں آبجیکٹ ہے، اور میں اس کا آؤٹر ڈائیمیٹر کیلکولیٹ کرنا چاہتا ہوں، میئر کرنا چاہتا ہوں، تو اس کا طریقہ یہ ہوگا کہ اس کو ہم نے اس کے یہ جو نیچے والے جاز ہیں اس کے اندر ایسے مضبوطی سے پکڑ لینا ہے، اور جب ہم اس کو یہاں پر ایسے پکڑ لیں گے تو اس کے بعد یہ دیکھیں آپ کو اوپر یہ لاک نٹ نظر آ رہا ہے، ایک سکرو ہے، اس کو ہم نے یہاں سے کر دینا ہے ٹائٹ، تاکہ یہ جو ہے یہ اب آگے پیچھے نہ ہو، اور اس کے بعد آپ بے شک جو ہے وہ اس کو یہاں سے باہر بھی نکال سکتے ہیں۔ تو اب چونکہ یہ لاک ہو چکا ہے تو اب یہ آگے پیچھے موو نہیں کرے۔ یہ دوستوں میں آپ کو بتاتا ہوں کہ ہم نے جو ہے وہ کس طرح سے اس ریڈنگ کو پڑھنا ہے، اس کو ریڈ کرنا ہے۔ تو سب سے پہلا سٹیپ دوستو یہ ہے کہ ہم نے جو مین سکیل ہے ہمارا، اس کی ریڈنگ کو نوٹ کر لینا ہے۔ اب یہ مین سکیل کے اوپر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پر ٹوٹل تقریباً 200 ملی میٹر لائنیں جو ہے وہ ڈرا ہوئی ہوئی ہیں، لیکن ہم نے کون سی نوٹ کرنی ہے، ہم نے کون سی پڑھنی ہے، وہ پڑھنی ہے دوستو جو آپ کو یہ یہاں پر دیکھیں کہ یہ 0 نظر آ رہا ہے، ورنیئر سکیل کا جو 0 ہے، اس سے پیچھے پیچھے مین سکیل کی لائنیں آپ نے کاؤنٹ کرنی ہے۔ جیسے یہ دیکھیں کہ یہ ورنیئر سکیل کا یہ 0 ہے، اور اس سے پیچھے یہ اوپر آپ کو چھوٹی چھوٹی ملی میٹرز کی لائن نظر آ رہی ہیں جو مین سکیل کی ہیں۔ تو اس 0 سے پیچھے پیچھے جو لائنیں ہیں میں گن لیتا ہوں، 1 2 3 4 5 6 7 8 اور 9۔ تو اس کا مطلب ہے دوستو کہ ورنیئر سکیل کے 0 سے پیچھے پیچھے مین سکیل کی 9 لائنیں نظر آ رہی ہیں، 9 ملی میٹر جو ہے وہ ڈسٹینس نظر آ رہا ہے۔ تو اس کا مطلب ہے دوستو کہ مین سکیل کی ریڈنگ ہے 9 ملی میٹر، 9 ملی میٹر۔ اس کو ہم نے الگ سے جو ہے وہ ایک جگہ پہ نوٹ کر لینا ہے۔ اس کے بعد دوستو آپ یہاں پر دیکھ سکتے ہیں کہ اس مین سکیل کی جو آخری لائن تھی، جو 9ویں لائن تھی، اس سے لے کر اس 0 کے درمیان میں یہ جو چھوٹا سا گیپ نظر آ رہا ہے، اس کو میئر کرنے کے لیے، اس کو ریڈ کرنے کے لیے ہم نے ورنیئر سکیل کی ریڈنگ کو نوٹ کرنا ہے۔ اور ورنیئر سکیل کی ریڈنگ نوٹ کرنے کا طریقہ یہ ہے دوستو کہ آپ نے اس 0 سے آگے دیکھتے جانا ہے کہ ورنیئر سکیل کے اوپر یہ جو 20 لائنیں لکھی ہوئی ہیں، جو 20 لائنیں لگی ہوئی ہیں چھوٹی چھوٹی، ان میں سے کون سی لائن مین سکیل کی کسی بھی لائن سے پرفیکٹلی میچ کر رہی ہے، یہ بالکل اس کے اوپر نیچے آ رہی ہے۔ تو یہ آپ نے یہاں سے غور سے دیکھتے جانا ہے، یہاں سے یہ بھی میچ نہیں کر رہی، یہ میچ نہیں کر رہی، یہاں پہ آپ دیکھتے جائیں آگے، تو یہ 6 اور 7 کی درمیان والی جو لائن ہے دوستو، یہ مجھے کچھ لگ رہا ہے، بلکہ اس سے بھی بہتر یہ 7 والی لائن ہے۔ تو یہ جو 7 والی لائن ہے دوستو، ورنیئر سکیل کا جو 7 ہے، یہ اس کے اس اوپر والی لائن کے ساتھ بالکل پرفیکٹلی میچ کر رہا ہے، بالکل اوپر نیچے آ رہا ہے۔ تو اب اس سے پیچھے ہم نے جو ہے اس 0 تک لائنز گن لینی ہے۔ میں ان کو گنتا ہوں، اب یہ 7 کو جو ہے بیچ میں انکلوڈ کرنا ہے، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 اور 14۔ اب یہاں پر 0 کو انکلوڈ نہیں کرنا۔ تو یہاں پر دوستو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ورنیئر سکیل کی ٹوٹل 14 لائنیں تھیں۔ اب اس ورنیئر سکیل کی جو ریڈنگ آئی ہے، یعنی کہ 14 آئی ہے، اس کو ہم نے اس کے یہ جو لیسٹ کاؤنٹ یہاں پر لکھا ہوا ہے 0.05، اس سے ملٹیپلائی کر دینا ہے۔ تو دوستو ورنیئر سکیل کی ریڈنگ 14 کو جب ہم ملٹیپلائی کریں گے اس کے لیسٹ کاؤنٹ 0.05 کے ساتھ، تو اس کے بعد آپ کا جو آنسر آئے گا وہ آئے گا 0.7 ملی میٹر۔ اس 0.7 کو دوستو ورنیئر کیلیپر کی ریڈنگ کو ہم نے مین سکیل کی ریڈنگ جو کہ 9 تھی اس کے اندر ایڈ کر دینا ہے، اور اس سے ہمارا جو ٹوٹل آنسر بنے گا، جو ٹوٹل ریڈنگ بنے گی، وہ بنے گی 9.7 ملی میٹر۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ ہمارے پاس جو چیز تھی، اس کا جو آؤٹر ڈائیمیٹر ہے یہ تقریباً 9.7 ملی میٹر ہے۔ تو دوستو آپ دیکھ سکتے ہیں میرے پاس یہ ایک اور جو ہے وہ بولٹ ہے، تو اس کا اگر میں ملی میٹر میں ڈایا چیک کرنا چاہتا ہوں تو بالکل ویسے ہی میں اس طرح سے اس کو اس کے اندر جو ہے وہ رکھ کے اس کے بعد یہاں سے اس کو ٹائٹ کر دوں گا، اور یہاں پر اب ہم نے اس کی جو ہے وہ ویلیو کو پڑھنا ہے، نوٹ کرنا ہے۔ تو بالکل ویسے ہی آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پر 0 سے پہلے ہم نے لائنیں گننی ہیں۔ تو اس وقت مجھے تقریباً 0 سے پہلے آپ دیکھ بھی سکتے ہیں کہ تقریباً 7 لائنیں نظر آ رہی ہیں۔ تو اس کا مطلب ہے کہ مین سکیل کی ریڈنگ ہو گئی 7، اور اس کے بعد ورنیئر سکیل کے 0 سے آگے دیکھنا ہے کہ کون سی لائن مین سکیل کی کسی بھی لائن کے ساتھ پرفیکٹلی میچ کر رہی ہے۔ تو یہاں پر مجھے تقریباً
ये 7 और 8 की जो दरमियान वाली लाइन है दोस्तों, ये 7 और 8 के बीच वाली लाइन, ये बिल्कुल परफेक्टली इसके साथ जो है वो सिंक होती हुई नजर आ रही है। और अगर आप इस लाइन से पीछे पीछे काउंट करना शुरू करें तो ये तकरीबन 15वीं लाइन बनती है आपकी। तो जोन सी भी लाइन आपकी बने 15वीं या 16वीं या जोन सी भी, उस 15 को आपने इसके लीस्ट काउंट 0.05 से मल्टीप्लाई करना है। और जब हम इसको इसके साथ मल्टीप्लाई करें तो हमारे पास आंसर आएगा 0.75 मिलीमीटर। तो इसका मतलब है कि वर्नियर स्केल की रीडिंग है 0.75 मिलीमीटर, जिसके अंदर अगर हम मेन स्केल की रीडिंग 7 मिलीमीटर को ऐड करें तो टोटल जो हमारे पास आंसर आएगा वो आएगा 7.75 मिलीमीटर। तो इसका मतलब है कि ये जो बोल्ट है इसका जो डाया है वो है 7.75 मिलीमीटर। बिल्कुल ऐसे ही दोस्तों जिस तरह से हमने इन जॉस की मदद से आउटर डायमीटर मेजर किया है, हम इसका इनर डायमीटर भी किसी भी चीज का मेजर कर सकते हैं। और अगर हमने किसी चीज की डेप्थ मेजर करनी हो तो हम इसकी मदद से डेप्थ को भी मेजर कर सकते हैं। और पढ़ने का तरीका यही होगा कि सबसे पहले आपने वर्नियर स्केल के 0 से पहले मेन स्केल की लाइनें गिन लेनी है, और उसके बाद वर्नियर स्केल की भी लाइनें गिन के उसको लीस्ट काउंट से मल्टीप्लाई कर देना है और दोनों को ऐड कर देना है, तो आपकी रीडिंग आ जाएगी। फाइनली दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको वर्नियर कैलिपर को इस्तेमाल करने का, इससे मेजरमेंट लेने का, पैमाइश लेने का